बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। NA 202 खैरपुर अहम मुकाबला है, बड़ा मुकाबला है। बड़ा इस सेंस में है कि एक साबिक वज़ीर आला का मुकाबला है, एक साबिक वज़ीर आला की साहबजादी से, डॉक्टर नफीसा शाह से। मैडम बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खैरपुर तो मुझे हमेशा से ये लगा कि दीगर शहरों के मुकाबले में निस्बतन तरक्की याफ्ता भी ज़्यादा है, यूनिवर्सिटी भी मौजूद है, रेडियो स्टेशन भी मौजूद है, सड़कें भी बेहतर हैं। तो आपकी मकामी सियासत पे हम ज़रूर बात करेंगे, लेकिन अगर कुछ नेशनल पॉलिटिक्स की तरफ हम इब्तिदा में आ जाएं, सज़ा हुई बुशरा बीबी को भी, और बिलावल भुट्टो साहब ये कहते रहे हैं कि जी ख़वातीन को, घर की ख़वातीन को सज़ा देने का या उनके लिए कोई सज़ा मुतय्यन करने का जो है वो मैं हक़ में नहीं, और हम अपनी हुकूमत में ऐसा नहीं करेंगे। तो अगर आप बुशरा बीबी की सज़ा को देखें, तोशाखाना के हवाले से देखें, तो आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी का स्टैंड ये होगा या होना चाहिए कि बुशरा बीबी को सज़ा भी गलत हुई? देखिए, सज़ा को तो आप पीछे हटाएं, लेकिन क्या इंसाफ के तकाजे पूरे हो रहे हैं? जहाँ तक इमरान खान की बात है, अगर माजी में देखें तो इंतकामी सियासत के आगाज़, जिसको पीपल्स पार्टी ने दफन करवा लिया था, वो फिर शुरू हुई। और आप देखें कि मेरी बहन ही है फरियाल टालपुर साहिबा, रात को अंधेरे में, ईद की रात, जिस तरीके से उनको अरेस्ट कराया गया, फिर कोई भी अपोजिशन में बंदा उन्होंने नहीं छोड़ा। और जो तकाज़े हैं अखलाकी, वो भी उन्होंने काफ़ी हदें पार की ना। अब वही सिस्टम जो उन्होंने बनाया था वो उनको घेरे में लेके आया है। लेकिन हम लोग फिर भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान का आइन और कानून और फंडामेंटल राइट्स और जो फेयर ट्रायल के तकाज़े हैं, इंसाफ सिर्फ होना नहीं चाहिए, दिखते हुए होना चाहिए, ये सब पूरे होने चाहिए, वरना फिर ये फासिकल हो जाएगा। और फिर लगता तो यही है कि ये नूरा कुश्ती का माहौल है। और इसमें मैं अनफॉर्चुनेटली वही जमात जो वोट को इज़्ज़त देने की बात करती थी, आज वही एक हथियार बनी है। जो भी झगड़ा मुल्क में चल रहा है, वो इस्टेब्लिशमेंट का, एक सियासी पार्टी का हो या इन दो जमातों का हो, तो उसमें वो एक्टिवली एजेंट बने हैं कि हम वही चीज़ें करें जो वो कहते रहें कि हमारे साथ हुई हैं। और इसमें फिर ये जो हुआ है, इसमें कोई भी खुश नहीं। किसी भी सियासतदान जो है उसको इलेक्शन से पहले इस किस्म की सज़ा आए और फेयर ट्रायल के तकाजे दिखते हुए ना नज़र आए, तो इसको कोई भी बेहतर नहीं समझेगा, मैं समझती हूँ। तो मेरा उसूलन ये बात है। और चेयरमैन साहब पहले दिन से कह रहे हैं कि इलेक्शन, जहाँ तक इलेक्शन की बात है, कि सबको आप लेवल प्लेइंग फील्ड दें। लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगी कि जो हो रहा है, जो निज़ाम इमरान खान ने क्रिएट किया, एक हाइब्रिड निज़ाम क्रिएट किया, जिसमें वो उन्होंने जो सियासी मामलात हैं वो किसी और के हाथ में दे दिए। पार्लियामेंट जो है उसके इंतज़ाम, बिल पास कराने भी किसी और के हाथ, बजट भी कोई और पास कर रहा है, बजट भी कोई और पास कर रहा है, वोट भी इसको कोई और। अब वही लोग ऑब्वियसली जिसके जो अवाम के रस्ते से नहीं आएगा, जो एक बैकडोर चैनल इस्तेमाल करेगा, जो हर कानून का तकाजा पामाल करके फिर इस मनसब पर आएगा, जो सेलेक्टेड वाले सिस्टम से आएगा, तो फिर उसको वही, उस सिस्टम ने उसको निगल दिया है ना, उसी जमात को। तो हम तो ये बात करते हैं, हमारे चेयरमैन भी ये बात करते हैं कि इस मुल्क में सियासत बहाल होनी चाहिए, सियासी जमातें अपना किरदार अदा करें और आवाम के साथ रहें, आवाम के साथ मिलकर और उनके मसाइल हल करें, तो ये बाकी चीज़ें खुद ही पीछे हट जाएंगी। किसी का बराह रास्त किसी का को इस्तेमाल करना, किसी की हेल्प लेना, इदारों को मुतनाज़ा बनाना, ये गलत बात है, ये गलत बात है, मुल्क के लिए गलत है। जिसका जो रोल है, हमारी फ़ौज का एक रोल है इस वक्त। देखिए ईरान में माशाल्लाह बहुत अच्छा उन्होंने रिटेलिएट किया, फ़ौज का रोल वो है। जुडिशरी फेयर ट्रायल के तकाजे पूरे करे, वरना फिर काजी ईसा भी उसी सिमत में जाएंगे जिस सिमत में साकिब निसार गए और इफ्तिखार चौधरी गए। आपने बात की फेयर ट्रायल की, तो एक सवाल उठ रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस नुक्ते के ऊपर बहुत शोर कर रही है, सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद है
کہ خان صاحب کے ٹرائل کو بہت اسپیڈی کیا گیا. یہی جب میاں نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا تو آج کے دن تک چاہے پھر پیپلز پارٹی ہو یا ملک کا انٹیلیجنسیا ہو, یہی سوچتا ہے کہ جی کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سپریم کورٹ کے جج کو آپ نگران جج رکھ دیں کہ وہ کیسز کی نگرانی کرے کہ وہ کتنی اسپیڈ میں چل رہے ہیں. یہی تاریخ کا پہیہ گھوما ہے اب عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے کہ ان کو اسپیڈی ٹرائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. گو کہ ان کی اپنی لیگل ٹیم کی غلطیاں بھی نظر آتی ہیں کہ جی وہ پیش نہیں ہوتے رہے, سب کچھ ہے, لیکن جتنی اسپیڈ کے ساتھ ان کے کیسز کا, 2 خاص کیسز کا اگر ہم تذکرہ کریں, ٹرائل ہوا ہے, تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ نظام انصاف کے اوپر بھی سوال اٹھتا ہے؟ دیکھیے میں نے وہی بات کی اور میں نے بات کی, اور پھر انہوں نے آئین بھی بحال کرا دیا, اور پھر ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کو امپلیمنٹ کرایا جس میں یہ چیز درج تھی کہ کوئی بھی جماعت پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو پیچھے ہٹ کر آگے کی طرف دیکھے گی اور اداروں کو انڈیپینڈنٹ بنائیں گے. اب وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کو درہم برہم پہلے تو خان صاحب جو تھرڈ پارٹی بن کے آ گئے انہوں نے کیا, اور اب میاں صاحب جو ایک ٹول بن رہے ہیں یا خود ولنگلی وہ ایک, کیونکہ ان کو 4th ٹائم پرائم منسٹر کے وہ خواب دیکھ رہے ہیں, اور اس لیے لیکن اگر اس حالات میں ان کو کچھ مل بھی کیا تو لوگ اس کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ زیرو ہوگی. اب میڈم یہ بتائیے گا کہ میاں نواز شریف اور آپ کے ساتھ مطلب پیپلز پارٹی کا اتحاد تھا, جب حکومت ختم ہوئی تو بڑے اچھے نوٹ کے اوپر ختم ہوئی, ایک دوسرے کے لیے خیر سگالی کے جذبات تھے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں نوید قمر صاحب کو پیپلز پارٹی سے جو ہے وہ مانگ لیتا ہوں. اسی طریقے سے بلاول بھٹو صاحب کی طرف سے بھی جوابی طور پہ بڑی محبت کے ساتھ سارا معاملہ ختم ہوا. تو آخر دوریاں کہاں پیدا ہوئیں کہ اب الیکشن کیمپین میں؟ دیکھیں وہ مقصد یہ تھا کہ یہی ہائیبرڈ نظام جو پوری سیاست کو انہوں نے اتنا پامال کیا, اداروں میں تفرقہ کریٹ ہوا, جوڈیشری آپس میں بٹ گئی, 3 جج ادھر بیٹھے ہوئے روٹ کے 4 جج اس چیمبر میں بیٹھے ہوئے, یہ حالات تھے. پھر امپیچمنٹ والا جو شوشہ چھوڑا گیا تو جوڈیشری میں انتشار, خود بہت ہی خطرناک بات یہ تھی کہ فوج میں اندر انتشار, یہ nobody can ill afford. اور ایسی سیاست آپ کریں کہ آپ اداروں میں تفرقہ کریٹ کریں, یہ تو بالکل قابل قبول نہیں ہے. اسی لیے 2 بڑی سیاسی جماعتوں نے فیصلہ کیا کہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو سیاسی نظام ہے وہ بحال کریں اور نفرت کی سیاست کو پیچھے کریں. لیکن جب ہم نے دیکھا فلف اور جیسے ہی کیئر ٹیکر نظام آنے لگا کہ وہی سیاست ہونے جا رہی ہے, انتقام کی سیاست, اور ایک جماعت جو ہے وہ استعمال کر رہی ہے ادارے, جوڈیشری استعمال کر رہی ہے اور کورٹس, اور وہ ہو رہے ہیں انفارچونیٹلی, وہ ولنگ پارٹنرز ہیں. اور پھر یہ ہمارے فوج پاکستان جو ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ یہ اپنے آپ کے لیے رستے جو ہے فری رائڈ لینا چاہ رہے تھے. تو یہ پھر یہ اوبیسلی پھر پیپلز پارٹی نے اس کے اوپر بات کرنا شروع کی کہ آپ جو قانون رولز آف دا گیم ہے وہ رولز آف دا گیم یہ ہے کہ آپ فیئر پلے کریں, اور یہی ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ فیئر پلے کریں, آپ عوام کے پاس جائیں اور آپ اس بنیاد پر نہ الیکشن لڑیں کہ اس کو کیا, اس کو جیل آئے گا, اس کو 14 سال جیل آ جائے, اس کو یہ فلاں ہو جائے, اس کا وہ جو سو کالڈ لنڈن پلان ہے, اور اس کی حقیقت جو ہے لنڈن پلان ہے, دیکھیں مجھے نہیں پتا, ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے نہ ہو, لیکن جس تیزی سے پی ایم ایل این کو ایک فری رائڈ مل رہی ہے, اور ان کے جو حریف ہیں پنجاب میں, ہم بھی ہیں ان کے کنٹیسٹ کر رہے ہیں, لیکن جو ایکچوئل جو جس جماعت نے سیاستی نون لیگ کی مخالفت میں کی, ہمارا تو اوور آل ایک اپنا بھی ویژن ہے کہ عوام کی سیاست, اور یہ تو اس نے تو جس جماعت نے نورہ کشتی ان کے ساتھ کی, تو اگر اس کو بند کر کے وہ بٹھا دیں اور اس میں جو ڈھول بجائیں یا جو چیئر لیڈرز ہیں وہ نون اس کا رول پلے کریں, تو پھر یہ خدشات جو ہے وہ ہے.